अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैर से होंगे। आज की वीडियो में हम चेक्स और इसी तरह विजिबिलिटी के जो ऑप्शंस हमारे रह गए थे वीडियो अपलोडिंग में वो पढ़ने जा रहे हैं। तो पिछली वीडियोस आपने देख ली हैं, उसका मुकम्मल तफसील आपको मालूम होगी। नहीं है मालूम तो डिस्क्रिप्शन में भी उसके लिंक्स मौजूद हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो बिला ताख़ीर हम चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे और आज की वीडियो की जितनी भी तफसीलात हैं उसे हम तफसील से देखते हैं। जी, तो इस वक्त मैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुका हूँ। यहाँ आपके पास जीम अकेडमी का यूट्यूब चैनल ओपन है और यहाँ पे आपके पास यूट्यूब सीरीज़ की तमाम वीडियोस आ रही हैं। और यहाँ पे अगर हम आएँ तो हमारे वीडियो के वो तमाम ऑप्शन जो हम अपलोडिंग के वक्त देखते हैं वो हमारे सामने शो हो रहे हैं। यहाँ तक पहुँचना कैसे है ये तो आपको मालूम होगा कि वीडियो जब जैसे ही आप अपलोड करेंगे तो आपके सामने यही 4 ऑप्शन यहाँ पे शो होंगे। अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो यहाँ आपके पास एक मोनेटाइजेशन का ऑप्शन भी आता है, लेकिन जब वो आपका चैनल मोनेटाइज होगा। ठीक है, ये हमारा न्यू चैनल है, इसी पे हम यूट्यूब सीरीज सीख रहे हैं। ये मोनेटाइज नहीं है, इस बेचारे पे तो अभी सब्सक्राइबर भी नहीं है। ठीक है, तो वीडियो एलिमेंट को हमने पिछली वीडियो में देख लिया था। अब चेक्स है, चेक्स का ये बटन जो है, ये ऑप्शन जो है वो यूट्यूब ने अभी करीब में ऐड किया है। इसका फ़ायदा क्या है? बहुत बेहतरीन और कमाल का ये ऑप्शन है। इसका फ़ायदा ये है कि जब आप कोई नई वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करते हैं तो उसी वक्त कॉपीराइट इशू के एतबार से यूट्यूब का जो एल्गोरिथम है, जो रोबोटिक सिस्टम है, वो आपकी वीडियो को मुकम्मल तौर पे जांच लेता है कि आपने किसी और यूट्यूबर का कंटेंट चोरी तो नहीं किया, आपने किसी और की वीडियो चोरी करके उसे तो अपलोड नहीं किया, आपने यूट्यूब की किसी और पॉलिसी में की गड़बड़ यानी पॉलिसी को तोड़ा तो नहीं है, कोई और गड़बड़ तो नहीं की। तो ये बहुत कमाल का ऑप्शन उन्होंने ऐड किया है। तो वीडियो अपलोडिंग के वक्त ही आपका ये मुकम्मल आपकी वीडियो चेक हो जाती है और चेक होने के बाद वो यहाँ पे अगर ठीक है तो टिक कर देता है कि ओके है। कोई गड़बड़ आपने की है तो यहाँ पे वो बता देता है कि आप ठीक बंदे नहीं हैं, आप बंदे बन जाएं। ठीक है, तो आपको वो उसी वक्त बता देता है। अगला ऑप्शन हमारे पास आखिरी है, बस इसमें इतना कुछ है, कोई ज़्यादा नहीं है चेक्स वाले। विजिबिलिटी का बटन है, इस पर मैं क्लिक करूं तो यहाँ आपके सामने कुछ और ऑप्शन आ रहे हैं। इसमें बुनियादी तौर पे आपके पास 2 बटन हैं, सेव और पब्लिश, और अगला है शेड्यूल का। ठीक है, सेव और पब्लिश में ये है कि जो वीडियो आप अपलोड कर रहे हैं वो आप सेव कर रहे हैं, लेकिन सेव करने में आपके पास 3 ऑप्शन है। पहला ऑप्शन आपके पास जो है प्राइवेट का है। प्राइवेट का ऑप्शन ये है कि अगर यहाँ पे आप क्लिक करके इसको सेव रखते हैं तो आपके चैनल पे वीडियो मौजूद तो रहेगी, लेकिन सिर्फ आपको नज़र आएगी, कोई भी दूसरा बंदा उसको देख नहीं सकेगा। ठीक है, और इसी तरह अगर आप इसको अनलिस्ट कर देते हैं, वो भी इसी से मिलता जुलता एक ऑप्शन है। जो है आप जिन लोगों को इसका लिंक देंगे वो लोग इस वीडियो को गालबन देख सकेंगे। इस तरह सा इसका मकसद है। मैंने कभी इस ऑप्शन को ज़्यादा यूज़ नहीं किया, प्राइवेट और पब्लिक को यूज़ किया है। पब्लिक ऑप्शन क्या है? पब्लिक वही है कि जो भी वीडियो आप पब्लिक कर देते हैं वो तमाम लोगों के सामने शो होती है। जो भी बंदा आपके चैनल पे आता है वो उसको बआसानी देख सकता है। तो ये पब्लिक का ऑप्शन है। जो भी वीडियो आप अपलोड करते हैं तो आमतौर पे हम पब्लिक ही उसको रखते हैं, क्योंकि हर बंदे को हमने वीडियो दिखानी होती है। तो आप उसको पब्लिक रखेंगे अपनी वीडियो को। अच्छा, पब्लिक रखने के बाद आपके सामने यहाँ नीचे एक और ऑप्शन भी है, सेट एज इंस्टेंट प्रीमियर। ठीक है, इस ऑप्शन का मतलब क्या है? इस ऑप्शन का मकसद ये है कि अगर आप पब्लिश पे क्लिक करने के बाद इसके यहाँ पे भी आप क्लिक कर देते हैं तो इसका फ़ायदा ये होगा कि जैसे ही ये वीडियो यहाँ से आप पब्लिश करेंगे, यूट्यूब पे इसको जाने देंगे, आप इसको पब्लिश करेंगे तो पब्लिश करते ही ये फ़िलहाल जब जितने मिनट की ये वीडियो है, बिलफर्ज ये 10 मिनट की वीडियो है, तो 10 मिनट तक ये पहले लाइव चलेगी, लाइव स्ट्रीमिंग होगी इसकी। मेरी बात आप समझ रहे होंगे, इसकी लाइव स्ट्रीमिंग होगी। 10 मिनट तक कोई भी बंदा इसको आगे नहीं कर सकेगा, लेकिन 10 मिनट में लाइव स्ट्रीमिंग इसकी चलने के बाद, ब्रॉडकास्टिंग के बाद, फिर कोई बंदा उसको आगे करना चाहे तो कर सकेगा। 10 मिनट तक यूं लोगों को नज़र आएगा गोया कि आपकी ये वीडियो लाइव चल रही है। ठीक है, अगर वो तब जब आप ये ऑप्शन यहाँ से ऑन करेंगे। ये तो इस बॉक्स में जितनी चीज़ें थी वो आपने देख ली। नीचे शेड्यूल के बटन पे अगर मैं क्लिक करूं तो ये हमारे पास एक बहुत ही बेहतरीन किस्म का ऑप्शन है
کیا ہے اس میں ایسا کہ بہترین ہے؟ تو میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ بہترین اس طرح سے ہے کہ آج کل مصروفیت کی زندگی ہے، ہر بندہ بزی ہے، اس کے پاس ڈیلی اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ 2 سے 3 گھنٹے بیٹھے اور یوٹیوب کے لیے ویڈیو بنائے اور پھر جو ہے اس کو اپلوڈ کرے۔ میں اپنی مثال دے دوں کہ میں دن میں بسا اوقات بیٹھتا ہوں تو 2 سے 3 ویڈیو ریکارڈ کی اور پھر اس کو شیڈیول کر دیا۔ شیڈیول کا مقصد یہ ہے کہ میں ویڈیو کو دن اور وقت کے حساب سے یوٹیوب کے حوالے کر دیتا ہوں۔ کیا مطلب؟ کہ میں یہاں شیڈیول میں آ کے اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ تاریخ بھی ہے، یہاں پہ ٹائم بھی ہے، تاریخ، ٹائم۔ میں یوٹیوب کو کہہ دیتا ہوں کہ یہ جو ویڈیو میں اپلوڈ کر رہا ہوں، بالفرض میں یہاں اگر ڈیٹ میں آیا اور ڈیٹ میں آنے کے بعد میں اس وقت اگست ہے تو اگست میں 24 تاریخ، ٹھیک ہے، میں نے یوٹیوب کو کہہ دیا کہ 24 تاریخ کو آپ نے یہ والی ویڈیو اپلوڈ میں آج کر رہا ہوں کیونکہ میرے پاس ٹائم آج ہے، لیکن یہ آپ نے لوگوں کے سامنے کب لے کے آنی ہے؟ 24 تاریخ کو۔ میرے چینل سے یہ کب پبلش ہو؟ 24 تاریخ کو۔ اچھا، اب مجھ سے یوٹیوب مزید پوچھ رہا ہے کہ 24 تاریخ کو پبلش تو میں کر دوں گا، کس وقت کرنی ہے؟ رات 12 بجے، رات 1 بجے، صبح، دوپہر، شام، کس وقت میں نے کرنی ہے؟ یہ پبلش لوگوں کے سامنے کب لے کے آنی ہے؟ تو اس کے لیے ہمارے پاس یہ ٹائم کا ایک بٹن ہے۔ اگر میں ٹائم کے بٹن پہ کلک کروں تو یہاں پہ دن کے 24 گھنٹے کے ٹائم ٹیبل یہاں ایڈ ہیں۔ جو بھی وقت آپ یوٹیوب کو بتائیں گے، تاریخ تو آپ نے بتا دی، اب وقت، بالفرض میں یہاں یوٹیوب کو کہہ دیتا ہوں کہ کل 24 تاریخ کو صبح 10 بجے، 10 AM، ٹھیک ہے، یہ اوکے کر دیا۔ 10 بجے 24 تاریخ کو صبح آپ نے یہ ویڈیو پبلش کرنی ہے، تو میں نے اس کو بتا دیا ہے۔ اب اگر یہاں شیڈیول کے بٹن پہ میں کلک کر دیتا ہوں تو یوٹیوب آپ کے حکم کی پابندی کرے گا۔ چینل تو آپ کا مونیٹائز نہیں کرے گا بغیر کسی جو ہے شرائط کے، البتہ یہاں اس حوالے سے آپ کی جو ہے فرمانبرداری کرے گا۔ جو ٹائم اس کو آپ دیں گے، جو تاریخ آپ اس کو دیں گے، اس تاریخ پہ آپ کی ویڈیو یہ پبلش کرے گا۔ اسی طرح نیچے سیٹ ایز پریمیئر کا بٹن یہاں پہ بھی ہے، جس طرح اوپر پبلک میں تھا کہ یہاں پہ اگر پریمیئر کریں گے تو یہ ویڈیو بھی اتنی دیر تک لائیو سٹریمنگ اس کی ہوگی۔ تو یہ شیڈیول کا بہت کمال کا آپشن ہے۔ اگر آپ بیزی ہیں، شہر میں رہتے ہیں، جس طرح یعنی میں نے ابھی پیچھے اس طرح سے کیا تھا، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ 10 سے 15 ویڈیوز ایک دفعہ بنا کے رکھ لیں۔ اگر مشکل ہے 3 ویڈیوز بنا کے رکھ لیں تو اس کے شیڈیول کر دیں، تب تک وہ چلتی رہیں گی، اتنے تک آپ اور ویڈیوز بنا لیں گے۔ بہت کمال کا آپشن ہے۔ اس سے آپ کا یوٹیوب چینل ایکٹیو رہے گا، وہ رکے گا نہیں، ٹائم ٹیبل پہ کے مطابق آپ کی ویڈیوز پبلش ہوں گی۔ ایک چیز میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی تھی کہ یوٹیوب کے ویڈیوز کے جو ہے گروتھ میں اس چیز کا بھی زیادہ کردار ہے کہ آپ کے ویڈیوز کے پبلش ہونے کی ٹائم ٹیبل ایک ہو۔ یعنی آج میں نے ویڈیو کو اپلوڈ کیا ہے تو وہ دوپہر کو 1 بجے کی ہے، اور کل اپلوڈ کر رہا ہوں میں صبح 8 بجے، اور پرسوں اپلوڈ کر رہا ہوں رات 12 بجے۔ تو یہ چیز اتنی فائدہ مند نہیں ہے، جبکہ اگر آپ جس دن بھی ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں، ٹائم آپ کا ایک ہے۔ آج آپ نے اپلوڈ کی صبح 8 بجے، کل اپلوڈ کی صبح 8 بجے، پرسوں اپلوڈ کی صبح 8 بجے، ٹائم ایک ہے، تو اس سے بھی آپ کی چینل پہ بہت اثر پڑتا ہے۔ تو ان چیزوں کا خیال آپ اس انداز سے رکھ سکتے ہیں، بہت کمال کا طریقہ ہے۔ تو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس کی تمام چیزیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی، ایسا کچھ اس میں مشکل کام نہیں ہے جو آپ کو سمجھ نہ آیا ہو۔ لیکن پھر بھی اگر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آیا تو اسی ویڈیو کے کمنٹس میں آپ پوچھ سکتے ہیں، آپ کو میں انشاءاللہ اس کا جواب دے دوں گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا، اور چینل پہ نئے ہیں، ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، اتنے تک اجازت دیجئے، والسلام۔